अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वैस मंगलवाला और आज का जो वीलॉग है एक नया ज़ाविया पर बड़ा ही इंटरेस्टिंग वीलॉग है, बड़ा ही अहम वीलॉग है। 3-4 बड़ी इंटरेस्टिंग ख़बरें हमने आपके लिए जमा की हैं और सबसे अहम ख़बर है पीका एक्ट के हवाले से। जी, पीका एक्ट जो है जिसे सारी सहाफ़ती तंज़ीमों की तरफ से ज़ुबानबंदी का एक्ट कहा जा रहा है। अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक बड़े अहम सियासतदान हैं जिन्होंने पीका एक्ट के हवाले से एक बड़ा अहम बयान दिया है। तो एक तो ये बात आपको बतानी है। दूसरी चीज़ और एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ वो ये है कि बिलावल साहब जो हैं, बिलावल भुट्टो साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो को चेयरमैन हैं, उन्होंने एक तकरीब का इनेकाद किया और इस तकरीब में उन्होंने तिजारत करने वाले लोगों को बुलाया, ताजिरों को बुलाया, उनसे बातचीत हो रही थी। वहाँ पर एक साहब ने बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब से गुफ्तगू करने की कोशिश की, उस शख्स को रोका गया और मज़े की बात यह है कि एक सहाफ़ी हैं अरबाब चांडियो साहब, उन्होंने इस ख़बर को अपने वीलॉग में जिस तरह पेश किया और जिस तरीके से एक शख्स पर इल्ज़ाम लगाया, बहुत ही एक अजीब सा मामला कर दिया। उन्होंने कहा कि जी ये साहब जो हैं, ये साहब जिन्हें बिलावल साहब से बात करने से रोका गया, ये अनवर मजीद साहब थे और अनवर मजीद साहब जो हैं उनके हवाले से बड़े इल्ज़ामात भी लगाए उन्होंने, लेकिन ये है कि असल में वो अनवर मजीद साहब थे नहीं। अनवर मजीद साहब तो मुल्क से बाहर हैं, ये साहब कोई और थे। ये साहब कौन थे और ये सारा मामला क्या है, इस पर भी हम बात करेंगे। और तीसरी चीज़ जिस पर हमें बात करनी है वो है एक नई सियासी जमात जो कि अब ऑफिशियली ECP यानी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से उन्होंने सिंबल ले लिया है और अब जब अगला इलेक्शन होगा तो आप इस अगली जमात को भी, इस नई जमात को भी आप देखेंगे कि ये जमात भी इलेक्शन में हिस्सा लेगी और इसका जो सिंबल है वो भी बैलेट पेपर पर होगा। ये कौन सी जमात है और इसका सिंबल क्या है, इस पर हम बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं जी उस वाक़े की जो कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की तकरीब में पेश आया, उसके बारे में बात करते हैं। जी, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने एक तकरीब का इनेकाद किया और उस तकरीब में तिजारत करने वाले लोगों को, ताजिरों को बुलाया गया और काफ़ी सारे वहाँ पर ताजिर आए। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब से उन सब की मुलाकातें हुई। ज़ाहिर है एक पॉजिटिव एक इम्प्रेशन पड़ता है कि जब एक इतनी बड़ी पार्टी का लीडर जो है वो बुलाता है तिजारत करने वालों को और उनके मसाइल सुनता है और उनको यकीन दिलाता है कि हाँ आपके मसाइल हल होंगे, तो एक पॉजिटिव इम्प्रेशन तो जाता है। अब इस तकरीब में हुआ क्या, एक बड़ा ज़बरदस्त इंटरेस्टिंग सा वाक़या पेश आया। इस तकरीब में हुआ ये कि जब मुराद अली शाह साहब जो कि सिंध के चीफ़ मिनिस्टर हैं, वो जब तकरीर करने के लिए उठे तो बिलावल साहब के बराबर वाली जो सीट थी वो हो गई खाली और उस खाली सीट पर मौका देखकर एक साहब आकर बैठे और उन्होंने बिलावल साहब से कुछ बात करने की कोशिश की। अब ये जो शख्स यहाँ पर आए और उन्होंने बिलावल साहब से बात करने की कोशिश की, तो एक सहाफ़ी हैं जी अरबाब चांडियो साहब, उन्होंने ये कहा है कि मैं उस तकरीब में मौजूद था और मैं 4 घंटे उस तकरीब में मौजूद था और मैंने ये देखा कि जैसे ही वो शख्सियत बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के पास आकर बैठी और वो शख्सियत बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब से बात करने के लिए उनके कान में कुछ कहने लगी, तो जो प्रोटोकॉल ऑफिसर था उन्होंने उस शख्सियत को उठा दिया और उस शख्सियत की बड़ी बेइज़्ज़ती हो गई। और ये जो शख्सियत थी ये थी जी ख्वाजा अनवर मजीद साहब। अब अनवर मजीद साहब को आप सब जानते हैं कि वो कौन है और अनवर मजीद साहब जो हैं उनके हवाले से ये अरबाब चांडियो साहब ने ये भी कहा अपने वीलॉग में, उन्होंने बड़े इल्ज़ामात लगाए और उसके बाद उन्होंने कहा कि अनवर मजीद साहब ने बिलावल साहब से गुफ्तगू करने की कोशिश की और उन्हें वहाँ से हटा दिया गया। तो अब यहाँ पर जो ट्विस्ट है इस कहानी का वो मैं आपको बताता हूँ। मज़े की बात यह है कि अनवर मजीद साहब जो हैं वो इस वक्त मुल्क में नहीं हैं। मज़े की बात यह है कि अनवर मजीद साहब जो हैं वो जिस दिन ये तकरीब हुई थी उस दिन भी मुल्क में नहीं थे। मज़े की बात यह है कि अनवर मजीद साहब जो हैं वो इस तकरीब में भी मौजूद नहीं थे। और मज़े की बात यह है कि पीका एक्ट लागू हो चुका है, फ़ेक न्यूज़ फैलाना जुर्म करार दिया जा चुका है। फ़ेक न्यूज़ फैलाने वालों पर बड़ी ज़बरदस्त किस्म की जो है वो सज़ा का भी अब जो है वो सज़ा भी लागू हो गई है। लेकिन फिर भी अरबाब चांडियो साहब ने, मुझे नहीं पता क्या देखा उस तकरीब में, वो मौजूद थे तो क्या देख रहे थे, बहरहाल उन्होंने कहा कि जी अनवर मजीद साहब के साथ जो है वो ये हो गया और एक फ़ेक न्यूज़ उन्होंने अपने वीलॉग से फैला दी। अब असल में वो शख्सियत कौन थी जो कि बिलावल साहब के पास आकर बैठी थी ये भी मैं आपको बताता हूँ और उन शख्सियत का भी जो नाम है वो मेरे पास लिखा हुआ है और वो शख्सियत है जी अब्दुल समी ख़ान
خان صاحب. عبدل سمیع خان صاحب جو ہیں وہ ہیں صدر ہیں آل پاکستان پیٹرولیم ایسوسیشن کے. تو وہ وہاں پر آ کے بیٹھے تھے اور انہوں نے بلاول بھٹو زرداری صاحب سے کچھ بات چیت کی, جس کو ایک نہ جانے کس طرح کے ذہن سے وہ بیٹھے ہوئے تھے چانڈیو صاحب, اور کس سوچ میں گم تھے, اور کیا ان کی آنکھوں نے دیکھا اور کیا انہوں نے رپورٹ کیا. بہرحال ایک فیک نیوز انہوں نے پھیلا دی. تو حضور والا آپ صحافی ہیں تو ذرا ہوشیار رہیں, فیک نیوز نہ پھیلائیں, غلط باتیں نہ پھیلائیں, یہ چیز مناسب نہیں ہے. دوسری چیز, چونکہ ہم پیکا کی بات کر رہے ہیں تو پیکا کے حوالے سے جو ہے بڑا زبردست ایک اہم بیان سامنے آ گیا ہے, اور وہ بیان ہے جی خواجہ سعد رفیق صاحب کی طرف سے. خواجہ سعد رفیق صاحب ہم جانتے ہیں بڑے مشہور سیاستدان ہیں, پی ایم ایل این جو ہے ان کے ساتھ بڑی گہری وابستگی ہے. اور خواجہ سعد رفیق صاحب نے اب یہ بات کی ہے کہ جو پیکا کا جو ایکٹ ہے 2025 میں جو نافذ کیا گیا ہے, انہوں نے کہا کہ جو فیک نیوز کا معاملہ ہے یہ ہے تو بڑا خطرناک, لیکن فیک نیوز کو کنٹرول کرنے کے لیے جس طرح کا یہ پیکا ایکٹ بنایا گیا ہے اور جس طرح کے لامحدود اختیارات حکومت کو دے دیے گئے ہیں, یہ چیز جو ہے یہ صحیح نہیں ہے. اور یہ بات اب انہوں نے کہی ہے, اور یہ بات جو ہے وہ تمام اخبارات میں رپورٹ بھی ہوئی ہے. تو اسی لیے میں نے کہا یہ آپ کو بتا دوں کہ بھائی یہ تمام اخبارات میں آ چکی ہے, بڑے بڑے اخباروں میں آ چکی ہے. ڈان جیسا اخبار جو ہے وہ بھی اس بات کو ان کی کوٹ کر چکا ہے. تو میں کوئی فیک نیوز نہیں دے رہا ہوں یہاں پر خواجہ سعد رفیق صاحب کا ایک کنسرن ہے جو کہ انہوں نے سب کے سامنے رکھا ہے, اور ان کا کنسرن یہی ہے جو کہ صحافتی تنظیموں کا موقف ہے کہ جناب یہ جو قانون ہے اس سے تو ایسا لگ رہا ہے کہ شدید قسم کی زباں بندی کی جائے گی اور کسی کو بھی کوئی بات کہنے کی اجازت ہی نہیں ہوگی. تو اب جب خواجہ سعد رفیق صاحب جیسے بڑے سیاستدان کی طرف سے یہ بات آئی ہے تو ضرور حکومت کو سوچنا چاہیے. تیسری خبر جس کی طرف میں آپ کو لے کر جانا چاہ رہا ہوں وہ ہے ایک پولیٹیکل پارٹی کی, اور وہ پولیٹیکل پارٹی بنائی ہے جی پاکستان کے بڑے اہم یہ شخص ہیں, اور پاکستان کے سابق وزیر اعظم بھی رہے ہیں, اور انہوں نے یہ پارٹی بنائی ہے. اور آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے کہ یہ کون سی پارٹی ہے. یہ ہے جی پارٹی جس کا نام ہے عوام پاکستان پارٹی. شاہد خاقان عباسی, مفتاح اسماعیل صاحب, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اس پارٹی کی بنیاد ڈالی. اور اب یہ پارٹی جو ہے وہ الیکشن کمیشن سے اس پارٹی نے اپنا سمبل بھی لے لیا ہے الیکشن کا, اور یہ جو سمبل ہے یہ ہے گھڑیال, یعنی کہ جس کو کہتے ہیں نا کلاک ٹاور. تو یہ کلاک ٹاور گھڑیال جو ہے ایک بڑا وہ ایک سمبل بھی اس پارٹی کو الاٹ کر دیا گیا ہے. تو اب جب آپ اگلے الیکشن میں, وہ الیکشن جب بھی ہوگا, وہ جب بھی الیکشن ہوگا, اس الیکشن میں آپ ووٹ ڈالنے جائیں گے تو آپ کو گھڑیال کا سمبل بھی وہاں سے نظر آئے گا اس بیلٹ پیپر پر, اور آپ عوام پاکستان پارٹی کو اگر ووٹ دینا چاہیں تو گھڑیال کے سمبل پر آپ ووٹ دے سکتے ہیں. تو ظاہر ہے جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہمارے یہاں پر مین اسٹریم میں آتی ہیں وہ سب اس لیے آتی ہیں کہ وہ اپنا ایک ایجنڈا لے کر عوام کے سامنے رکھیں, اور پھر اس ایجنڈے کی بنیاد پر, اس منشور کی بنیاد پر عوام انہیں ووٹ دیں اور عوام انہیں کامیاب بنائیں. تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو پارٹی ہے یہ کیا اگلے الیکشن میں کتنے ووٹ لینے میں کامیاب ہوتی ہیں, کتنے کینڈیڈیٹ کھڑے کرنے میں کامیاب ہوتی ہے. کیونکہ جو معاملہ ہے وہ تو یہ ہے کہ جی انہوں نے بہت زیادہ ووکل ہو کر, مفتاح اسماعیل صاحب نے بھی اور شاہد صاحب نے بھی, شاہد خاقان عباسی صاحب نے بھی بہت زیادہ ووکل ہو کر یہ بات کی ہے کہ جس طریقے سے یہ سسٹم چل رہا ہے اس طریقے سے یہ سسٹم زیادہ دیر تک چل نہیں سکتا, اور اسی لیے ہم سب کو, تمام سیاستدانوں کو, تمام اداروں کو, تمام جو ملک کے اسٹیک ہولڈرز ہیں ان سب کو بیٹھنا چاہیے اور ان سب کو یہ سوچنا چاہیے کہ کیا ہم اسی طریقے سے ملک کو چلاتے رہیں گے, کیا اسی طریقے سے یہ سسٹم چلتا رہے گا. اس طریقے سے اگر یہ سسٹم چلتا رہا تو یہ معاملہ ملک کے لیے بہت زیادہ خطرناک ہو جائے گا. تو یہ چیز جو ہے وہ انہوں نے اپنی تمام تر تقریروں میں, اپنی تمام تر تقاریب میں کافی زیادہ ووکلی انہوں نے یہ بات کی ہے. اب باقی فیصلہ جو ہے وہ تو عوام کرے گی. آج کے ویلاگ میں اتنا ہی, اگلے ویلاگ میں آپ سے پھر ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.